ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से ज़रूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। जी जी हजरत, आप अभी आवाज आ रही है क्लियर? आ रही है, लेकिन आप कॉन्फ्रेंस पे किसी को ले रहे हैं क्या? वो हमारे साथी भाई हैं, तो मोहम्मद आप रजा नाम में। नहीं, अगर आपको खुद की अहलियत है, बात कर सकते हैं तो करिए, आप अकेले बात करिए, किसी को कॉन्फ्रेंस पे क्यों ले रहे हैं? बिल्कुल मैं ही बात करूंगा, वो कॉन्फ्रेंस में रहेंगे तब भी मैं ही बात करूंगा तो इंशाल्लाह। आप कॉन्फ्रेंस पे मत लीजिए, आप बात कीजिए अकेले। अच्छा ठीक है, अच्छी चलिए, बात। अब आप क्या पूछ रहे हैं, बोलिए। मैं ये पूछ रहा था हजरत कि मौजूद तकलीद ही पर मुझे इश्काल था, जैसे परसों बात हो रही थी आपसे, जी जी तो आप जरा वजाहत उसकी नहीं किए थे, मौजू से अलग चले गए थे। मैं नहीं गया था, जी आपने सवाल ही ऐसा किया कि मौजू अलग हो गया। और दूसरी अच्छा चीज ये कि आपने अपने बारे में जब बताया, मैं बता रहा हूँ, मैं इसी पे बात किया जाएगा आज इंशाल्लाह। जब आपने बताया कि मैं पहले देवबंदी था और उसके बाद फिर आपने ये कहा कि मैं बरेलवियों को सही जानता था, तो फिर बात उस दूसरी हो गई। बहरहाल हाँ, मौजूए तकलीद पे बात करनी है ना। जी जी हजरत। तो क्या इस पे तकलीद पे क्या मतलब ये आप तकलीद के मुतालिक क्या समझना चाहते हैं? मैं ये समझना चाहता हूँ हजरत कि ये तकलीद जो आप करते हैं, तकलीद शख्सी हो या तकलीद मुतलक हो, पहले उसकी वजाहत कर दें। और तकलीद की शरई हैसियत क्या है, तकलीद कब की जाएगी, क्यों की जाएगी? तकलीद के हवाले से भाई हम कह रहे हैं कि जो अइम्मा मुज्तहिदीन ने जो कयास से जो है हम तक मामलात रखे दीनी मसाइल में। हेलो जी जी मैं सुन रहा हूँ बगौर। तो अगर कयास आपके नज़दीक क्या है, आप उसको दुरुस्त मानते हैं या जायज़ नाजायज़ मानते हैं, क्या मानते हैं वो अपने अपने एतबार से? पहले आप अपना मौक़िफ़ तो बताइए। देखिए हजरत, मेरा मौक़िफ़ वाज़ेह है। इस कयास के ऊपर जो बात आई है, आप लोग कयास को क्या मानते हैं वो छोड़ दीजिए। मैं इज्तिहाद को मानता हूँ और इज्तिहाद मेरे लिए हुज्जत है, लेकिन इज्तिहादी मसाइल में जब तक इज्तिहाद मुज्तहिद के मेरे लिए हुज्जत है कि जब तक उसके मुज्तहिद के इज्तिहाद के खिलाफ कोई वाज़ेह दलील कुरान और हदीस में ना मिल जाए, तब तक वो मेरे लिए हुज्जत है। मसलन मिसाल के तौर पे अब ये मिसाल बाद में बात करेंगे। मैं आप मानते नहीं मानते ये बात कह रहे हैं ना, आप तकलीद के मुतालिक आप मुद्दई है। मैं आपसे सिर्फ ये जानना चाहता हूँ कि तकलीद हमारे यहाँ चार उसूल अदिल्ले अरबा चार हैं। हाँ कुरान, हदीस, इजमा, इज्तिहाद। ठीक है। ठीक, हाँ बस। और आप भी इसके कायल हैं, ये हमारा आपका इश्तराकी मामला है। जी ठीक ठीक है ना? ठीक है। अब मेरा सवाल ये है कि आप जिस तकलीद के कायल हैं, हाँ वो तकलीद तकलीद शख्सी है या मुतलकन तकलीद के कायल हैं? और तकलीद की शरई हैसियत क्या है, पहले इसकी वजाहत कर दें आप, और फिर तकलीद की शरई हैसियत के बाद ही मामला आगे बढ़ेगा ना। नहीं, मिसाल के तौर पे मैं एक बात आपसे जैसे ये जानना चाहता हूँ, जैसे आपने अपनी बात रखी, ठीक है, जी तो आप इस पे कोई मिसाल रखे तो फिर बात समझ में आएगी ना। दावा आपने जो पेश किया है तो उस पे जो है नहीं, आपने तो मुझसे खाली एक चीज की वजाहत मांगी है ना, कयास की। मैंने दावा नहीं किया है। नहीं, तो वजाहत में क्या किया? आप कयास को तो दुरुस्त मानते हैं। कयास नहीं, इज्तिहाद को मैं दुरुस्त मानता हूँ। कयास क्या है? कयास तो कोई भी कर सकता है, कोई किसी को भी इख्तियार है कयास तो करने का। कयास तो दुरुस्त। इज्तिहाद तो किसी को इख्तियार नहीं है ना कि हर कोई इज्तिहाद करे। हाँ तो ठीक, तो मुज्तहिदीन करेंगे, ठीक है। बस बस। तो अब ये बताइए कि कयास को आप दुरुस्त नहीं मानते हैं क्या? वमा काना लिल-मुमिनिन वल-मुमिनात इज़ा क़ज़ा व रसूलुहु अमरन अन युक़दा लहुमुल ख़ियरतु मिन अमरिहिम, कह रहा है ना कुरान। आप किसी मोमिन मर्द या मोमिना औरत को ये इख्तियार ही नहीं कि अल्लाह उसके रसूल के फैसले आ जाने के बाद अपनी राय पेश करे। अच्छा, ये रही कुरान की बात। फिर हुजूर ही अगर कयास के लिए बोले तो राय की बात बता रहा हूँ, वो तो इज्तिहाद होगा ना। नहीं, अगर मैं वही बात वो है, तो इज्तिहाद होगा ना। वो इज्तिहाद की बात तो वजाहत कर दिया मैं। इज्तिहाद के शराइत है ना, आपके यहाँ भी मेरे यहाँ भी, वो भी मुश्तरका मामला हमारा आपका। हाँ ठीक है। हाँ, इज्तिहाद और कयास दोनों एक मानते हैं आप? हाँ, अब आइए, एक ही है तो? अब आइए। हेलो जी जो
میرے پاس میں آپ سے میں اسی لیے ایک چاہتا ہوں نا منٹ کہ حضرت اجازت دے دیجیے، میرے بھائی ہیں اور میں رہیں وہ کال پہ کچھ بولیں گے نہیں، آپ کو خالی سنیں گے آپ کی مفید باتوں نہیں، کو۔ پھر بات ختم ہو جائے گی، بات ہی نہیں سمجھ میں آئے گی۔ آپ ٹیپ کر رہے ہیں نا؟ میں ٹیپ بھی کر رہا ہوں، لیکن وہ بالکل کچھ نہیں بولیں گے آپ کو، ارے کوئی بھی مداخلت نہیں ارے کریں آپ گے۔ صاحب آپ بات کریے نا جی، جی چلیے آپ چلیے۔ بات کیجئے۔ اب جو میں سمجھنا چاہتا ہوں تاکہ جب وضاحت ہو تو بات سمجھ میں آئے نا، پہلے میں آپ سے کچھ سمجھنا چاہتا ہوں۔ جی آپ ذرا سا اجتہاد اور قیاس میں جو فرق ہے وہ ذرا واضح کر دیجئے پھر۔ آپ یہی کہنا چاہتے ہیں نا، آپ تقلید اجتہادی مسائل میں ہی تو کرتے ہیں، مسائل فروعیہ میں یا مسائل منصوصہ میں کرتے ہیں؟ ارے صاحب جتنا سوال ہوتا ہے اتنا جواب دیجئے نا بھائی۔ آپ جو واقعہ بیان کرنا چاہ رہے تھے معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کا، وہیں تو دے رہے ہیں قیاس۔ میں نے ابھی کون سا واقعہ بیان کیا ہے بھائی؟ ہاں تو پھر آپ تقلید کی شرعی حیثیت بیان کریں، آج کس موضوع سے ہٹ رہے ہیں آپ؟ میں واضح کر دیا اجتہاد کا قائل ہوں میں۔ ابھی تقلید ہی پہ تو آپ جو تقلید کہہ رہے ہیں، تو کیا آپ جیسے تقلید کے متعلق جیسے سوال کریں گے میں ویسے جواب دے دوں گا؟ بھائی پہلے آپ کا موقف کیا ہے، میں آپ کا موقف جان جاؤں پھر آپ میرا موقف میں جان لیا، میں تقلید کا منکر ہوں۔ وہ تقلید جو اہل تقلید احناف کرتے ہیں اس کا میں کمپلیٹ منکر ہوں۔ تو احناف جو احناف تقلید کرتے ہیں اس کے آپ منکر ہیں؟ ہاں، آپ اگر ثابت کر لے جائیں کتاب و سنت سے تو انشاءاللہ میں کر لوں گا۔ ہاں ٹھیک ہے، اچھا تو اس لیے میں تو بات اسی لیے تو کھل رہی ہے نا، تو میں ذرا سا ایک بات بتائیے نا طاہر صاحب کہ جو آپ احناف جو تقلید کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی، ٹھیک ہے، تو آپ اس کے منکر ہیں؟ جی برابر۔ منکر ہونے کی وجہ کیا ہے آپ بتائیے پہلے؟ کوئی آج احناف کوئی ثابت ہی نہیں کر پایا کہ یہ تقلید کیا ہے، اس کی وجہ یہی ہے، کیا کوئی ثابت ہی نہیں کر پایا تقلید کو۔ ہاں، کوئی احناف کوئی حنفی عالم بڑے سے بڑا چھوٹے سے چھوٹا کوئی تقلید پر اتفاق رائے ہی نہیں کر پایا اپنے یہاں۔ کیا تقلید آپ کے یہاں خود اتفاق رائے نہیں ہے، مجتہد کے لیے حرام مانتے، غیر مجتہد کے لیے واجب مانتے۔ بھائی تو اب یہ بتائیے کہ تو میں تو آپ سے پھر وہی پوچھ رہا ہوں نا کہ تو یہ بتا، ہاں تو میں آپ ایک مثال میں ایک سمجھنے کی نہیں بھائی، دیکھیے آپ جیسا بولیں گے تو اس پہ الزاماً جواب دیا جائے گا نا۔ اب تو یہ بتائیے کہ جو مثال کے طور پہ میں ایک بات آپ سے سمجھنا چاہتا ہوں کہ یعنی جو انبیاء تشریف لے آئے اس دنیا میں، تو جنہوں نے جو کلمہ پڑھنے کے لیے مثال کے طور پہ لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ، ان کی امت کا کلمہ ہوتا تھا، ٹھیک ہے، تو اب کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی یہی کلمہ پڑھتے تھے کیا، لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ؟ یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے، ان کی امت کلمہ پڑھتی ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو کیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی کلمہ پڑھتے تھے کیا کہ ان کی امت؟ اچھا سنیے، کلمہ میں نے مثال دیا، منسوخ مسائل ہے یا غیر منسوخ مسائل ہے کلمہ؟ دیکھیے میں نے مثال دیا ہے، مثال اب منسوخ مسائل تقلید کو منسوخ تو پھر مسائل وہی بات، تو پھر میں نے اسی لیے تو میں نے آپ سے کہا صاحب ہلو مثال تو کم سے کم ڈھنگ کا دیں، ہاں تو منسوخ مسائل میں آپ تقلید کرتے ہیں؟ جناب من طاہر صاحب سنیے، آپ نے جو سوال کیا کہ بھائی مجتہد کے لیے تقلید جو ہے، کیا آپ نے کیا بیان کیا؟ یہ کلمہ ہے، مجتہد کی اجتہاد کو ماننا کلمہ ہے یا منسوخ مسائل ہے؟ میں نے کیا کہا؟ غیر منسوخ مسائل ہے؟ میں نے کیا کہا؟ منسوخ ہے کہ غیر منسوخ ہے، یہ ابھی بحث نہیں ہے، میں نے مثال دیا۔ اب دوسری چیز جو آپ پوچھنا، تقلید پر آئے نا حضرت، تو میں تقلید ہی پہ تو آ رہا ہوں، میں تقلید ہی پہ تو بات کر رہا ہوں، میں تقلید ہی پہ تو بات کر رہا ہوں۔ آپ نے کیا کہا؟ آپ جو تقلید کرتے ہیں میں اس تقلید کا منکر ہوں، اور آپ جو تقلید کرتے ہیں اس کی وضاحت فرما دیں۔ تو میں وہی، ارے ہاں بھائی، اس کی شرعی حیثیت کیا ہے ذرا بتا دیں۔ ارے بھائی تو وہی تو میں کہہ رہا ہوں، میں آپ سے وہی تو جیسے معاذ ابن جبل ہی والا اگر آپ واقعہ لیتے ہیں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا، انہوں نے بتایا بھی کہ میں اپنی رائے سے بھائی قرآن پورا واقعہ بیان کر دیں اور سامعین سن لیں گے نا کہ آپ اس سے کیا استدلال ہیں۔ بھائی میں وہ پوری حدیث ہی پڑھ دیتا ہوں نا، سن لیجئے، پڑھ دیجیے، میں حدیث ہی پڑھ دیتا ہوں، آپ سن لیجئے، پڑھ دیں بہتر ہوگا۔ کیا ہے؟ عن معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لما بعثه الى اليمن قال كيف تقضي اذا عرض لك قضاء قال اقضي بكتاب الله قال فإن لم تجد في كتاب الله قال
فبسنة رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال فإن لم تجد في سنة رسول الله قال استهدوا رأي ولا آل قال فضرب رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم على صدره قال الحمد لله الذي وفق رسول اللہ لما یرضا به رسول اللہ. ابو داؤد. ترجمہ کیا ہے؟ روایت ہے حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب انہیں یمن بھیجا تو فرمایا کہ جب تمہیں کوئی مسئلہ درپیش ہو تو کس طرح فیصلے کرو گے؟ عرض کیا اللہ کی کتاب سے فیصلہ کروں گا. فرمایا اگر تم اللہ کی کتاب میں نہ پاؤ. عرض کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے فیصلہ کروں گا. فرمایا اگر تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں بھی نہ پاؤ. عرض کیا اپنی رائے سے قیاس کروں گا اور کوتاہی نہ کروں گا. فرماتے ہیں تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سینے پر ہاتھ یعنی تھپکی دی اور فرمایا شکر ہے اس کا جس نے رسول اللہ کے رسول کو اس کی توفیق دی جس سے رسول اللہ راضی ہے. ٹھیک ہے. ترمذی میں بھی یہ حدیث ہے, ابو داؤد میں بھی حدیث. ہاں حضرت ہاں. یہاں سے آپ تقلید مراد لیتے ہیں تو کیا یہاں سے آپ یہ بتایا کہ قیاس اور جس کو آپ ہاں آپ ترتیب کو نہیں تو وہ یہ اس حدیث کے ترتیب کا لحاظ رکھیں گے. میں سمجھتا ہوں معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ گورنر بنائے گئے, اس میں کوئی شک ہے آپ کو؟ نہ گئے بھی کتاب اللہ سے فیصلہ کیے یقیناً الحمدللہ جی, اور پھر سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی فیصلہ کیے جی. مجھے ایک مسائل بتا دیں معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے جس پر قیاس کیا ہو, ایک واقعہ. اچھا بات اس کی نہیں ہو رہی ہے, اب سنیے. ارے بھائی تقلید پر تو اب سنیے حضرت معاذ ابن جبل گورنر بنائے گئے. اب جیسا کہ آپ نے ترتیب بتائی ہے تو میری بھی ترتیب آپ سن لیں. ہلو. ہاں جی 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 جی. معاذ ابن جبل جو ہے گورنر بنائے گئے یمن کے. جی ٹھیک ہے. اب ویسے ہی جیسے آپ نے مجھ سے سوال کیا میں ویسے ہی آپ سے سوال کر رہا ہوں, آپ بھی دوہرا کر کے جواب دیجیے گا. ہاں بالکل کیجیے. گورنر بنائے گئے. اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فیصلے کیسے کرو گے جب کوئی مسئلہ درپیش ہو تو انہوں نے فرمایا قرآن سے. انہوں نے کہا اگر اس میں نہ پاؤ تو فرمایا رسول اللہ کی سنت سے. فرمایا اگر اس میں بھی نہ پاؤ تو پھر فرمایا کہ قیاس یعنی اپنی رائے سے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. میں کہتا ہوں کہ قرآن و سنت سے میری بات آپ جو بولنا چاہتے تھے میں یہیں سے کٹ کر کے پھر اپنی آگے بات کرتا ہوں. قرآن و سنت کے نزدیک جب تک کہ وہ گورنر ہے ان کے سامنے فیصلہ آیا اور قرآن و سنت کی آسانیاں ان کے نزدیک رہی اور انہوں نے فیصلہ کر دیا. ٹھیک ہے. لیکن یہاں جواز تو ملتا ہے نا کہ وہ اپنی رائے اور قیاس سے فیصلہ کر سکتے ہیں. اجتہاد تو ہے نا, اجتہاد کو میں انکار کیا ہوں. تو بھائی جب ہاں تو آپ جہاں سے جی سنیے میری بات آپ سنیے جواز کے متعلق اس میں امکان انکار کا ہے. ارے بھائی تو آپ تو یہ بتائیے نا کہ قیاس ابھی آپ نے قیاس پہ جائز ہے نا, یہ جائز یہ اجتہاد ہے نا. قیاس کیا قیاس خالی کسی بھی مسائل میں کیا جا سکتا ہے. ارے بھائی تو پھر آپ یہ بتائیے کہ جو مجتہد اجتہاد کرے گا نا وہی تو قیاس ہے. آپ کیا مراد لیتے ہیں؟ ٹھیک ہے مجتہد اجتہاد کرے گا قیاس. آپ اسی لیے تو میں کہہ رہا ہوں کہ پہلے آپ تقلید کی شرعی حیثیت واضح کر دیں گے تو بات ابھی واضح ہو جائے گی, مفید باتیں ہوگی. یہ تو طول دینے والی بات ہے. ارے ہم کہاں طول دے رہے ہیں, ہم تو بتا دیا بھائی. اب جو تقلید ایک اب رک جائیے اچھا رک جائیے سنیے نا طاہر صاحب. جو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یمن کا گورنر بنا کر کے معاذ ابن جبل کو بھیجا. ٹھیک ہے. تو جو وہاں کے جو وہاں کی رعایا تھی, جو وہاں کے لوگ تھے, ہلو جی ان کے نزدیک فیصلہ تو قرآن و سنت سے ہونا تھا. قرآن و سنت کے بعد حضور نے فرمایا اگر ان دونوں میں بھی تم نہ پاؤ تو انہوں نے فرمایا کہ اپنی رائے سے. تو اب ان کے نزدیک کن کے نزدیک یہ کیا نام ہے حضرت معاذ ابن جبل کے نزدیک تو حضور موجود تھے. جی بے شک حضور موجود تھے. تو ان کے لیے تو بھائی ظاہر سی بات ہے کہ صحابہ کے لیے اگر آپ تقلید کی بات کریں گے تو صحابہ کے لیے سامنے تو خود حضور موجود ہے. تو ان کے لیے تو کوئی میرا سوال یہ میرا آپ سے جاننا یہ ہے کہ جناب من آپ صلی اللہ علیہ وسلم رہنے کے باوجود جو اجازت دیے وہ تقلید ہے. ارے جناب من
मेरी बात, जवाज़े अरे सुन इज्तिहाद तो की दलील लीजिए, है, अभी आपने ना कि बीच में जवाज़े बात, तकलीद की। आपने बीच में बात कट कर दी। अब ये बताइए कि यमन के लोग जो है किसकी तकलीद करेंगे? इसीलिए तो मैं पूछ रहा हूँ, आप बताएं तो एक वाकया तो तो पेश यमन करते के, हैं। मौजूद अरे जबल भाई रज़ियल्लाहु अन्हु ने मैं किताब और सुन्नत में हमारे दलील पास ना तो, मिली हो और हमारे पास इज्तिहाद तो, की हो। सुनिए ताहिर साहब, हमारे पास तो एक जवाब मिल गया। सुनिए, मेरे पास एक जवाब मिल गया कयास और अपनी राय से, ये जवाब मिल गया। तो यमन मैं के कहाँ इनकार किया हूँ? मैं कहाँ इनकार नहीं किए। इज्तिहाद का हाँ इनकार किया हूँ? ठीक है, इनकार नहीं किए, ये मेरी बात बात, खत्म हो गई हाँ ना। हाँ, इनकार नहीं। तो अब मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि ठीक है, उन्होंने कुरान और सुन्नत से सारा फैसला कर दिया। मेरे पास अगर आप कहेंगे कि दलील आप ले आकर के दीजिए कि मुआज़ इब्न जबल ने अपनी राय से कोई जो है मसला हल किया हो, आप एक दलील दीजिए। मैं आपसे सिर्फ एक सवाल करना चाहता हूँ। आसानी के लिए कह रहा हूँ, हाँ आप हाँ समझे, मैं हाँ, तंज नहीं कर रहा हूँ। नहीं आप कम से कम आप अरे वहाँ से फिर दरमियान में आप इस्तदलाल ले रहे हैं, तो कम साहब से कम सुनिए ना, आप जरा सा सिर्फ काला यकूलों पे मत रहिए, थोड़ा समय यसमो का भी मादा पैदा करिए। सुनिए, चलिए ठीक, अब आप जो है, आप भी इस पर अमल करें। हाँ मैं करूंगा। तो आपने सवाल किया है ना, तो सवाल छोटा होता है, जवाब आप देखेंगे सवाल 1-1.5 उंगली का होता है, लेकिन जवाब पता चलता है 4-4, 5-5 वर्ष में होता है। तो आप सिर्फ सवाल किया है ना, तो 1.5 उंगली का सवाल, आप जवाब मुझको देना है तो लंबा मुझे बोलना पड़ेगा, ठीक है? अब मुझे आप जो बीच बीच में इश्काल कर रहे हैं, तो मैं दरमियान में रोक रोक करके जवाब दे रहा हूं। आप सिर्फ मुझे इतना बताइए कि जो हजरत मुआज़ इब्न जबल को यमन का गवर्नर बना करके भेजा, इन शरायतों के साथ, इन शराइत के साथ जो मुआज़ इब्न जबल को भेजा है, तो यमन के लोगों के लिए, यमन के लोग किसकी तकलीद कर रहे थे, किसकी तकलीद उनको करना चाहिए? मैं आपसे सवाल कर रहा हूं। हो गई बात आपकी। मैं आपसे पूछ रहा हूँ। आप इजाजत तो दे दें। हाँ, तो मुझे पहले इसका जवाब तो दे दीजिए ना, फिर मैं आगे और बात होगी ना। पहले इसका जवाब दीजिए कि यमन के लोग किसकी तकलीद करते थे, किसको? अगर जुमला तकलीद आप इस्तेमाल किए तो उसकी वजाहत आप पेश करेंगे। मैं तो तकलीद का मुनकिर हूँ ना। भाई आप मुनकिर है तो मैं तो सवाल कर रहा हूँ ना, हजरत मुआज़ इब्न जबल के मुतालिक यमन, वो तो किताब और सुन्नत की पैरवी करते थे। अरे भाई, किताब और सुन्नत की तकलीद करते थे। हुजूर जो है उनको जो है यमन में इत्तबा करते थे। अरे भाई, तकलीद की दलील आप अरे आपने सुनिए, किताब और सुन्नत की इत्तबा करते थे, फिर हुजूर का जो ये जवाब मौजूद है कि तुम अपनी राय से, वो क्या नाम, उन्होंने कहा मैं अपनी राय से करूंगा, फिर हुजूर सुन्नत में ना मिलने की शक्ल में, हाँ ना मिलने के, तो फिर अब भाई अगर हम, तो मैं वही तो बात बोल रहा हूँ कि अगर आज अहनाफ, सुनिए पूछा हूँ ना जनाबे मन, आज अगर 1 मिनट भी नहीं बोलने देंगे तो बात होगी। आप ये कोई बात हुई? आप सवाल ये बोलते चले जाएं, मुझसे सुने भी ना। तो आप सवाल किए ना, तो जवाब मुझको देना है ना। ये बताइए, आप सवाल अरे भाई 1.5 उंगली का सवाल आपका है, तो जवाब तो मुझको देना है ना। अब जवाब जवाब मैं दे रहा हूँ कि भाई ठीक है, आपने अभी क्या कहा कि किताबों सुन्नत से जब कोई मसला न हो पाए, हल फैसला न हो पाए किसी मसले का, तब अपनी इज्तिहाद की दलील है। क्यों आप भाई तो अहनाफ 4 है, मैं कायल हूँ। अच्छा ठीक है। सुनिए, अरे सुनिए, नहीं आप बोले तो फिर मेरा, आप तो फिर मुझसे सवाल किस बात का किया, जवाब ले लीजिए ना। अहनाफ अगर आज, सुनिए, अहनाफ अगर आज सुनिए तकलीद करते हैं, तो ऐसा तो नहीं कि कुरान और हदीस के अलावा इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह की जो बातें हैं, इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह की वो बातें जो कुरान और हदीस के अलावा, जो अगर कुरान और हदीस से कोई मसला नहीं हल हो पाया मिसाल के तौर पे, तो अब उस अहनाफ उसी के तो मुकल्लिद हैं कि भाई जो मसला दरपेश क्या नाम है, जैसे कुरान और हदीस के हवाले से, जैसा कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआज़ इब्न जबल को, आप ही कह रहे हैं कि कब वो जो है क्या नाम है कयास कर सकते हैं, जबकि कुरान और सुन्नत से कोई मसला हल ना हो सके। तो अहनाफ भी तो इसी के मुकल्लिद है कि भाई जब कोई मसला कुरान और हदीस से हल ना हो पाए, तो इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह, इमाम अबू हनीफा बोलने नहीं दे रहे, फिर बीच में आप बीच में थोड़ा सा, अब मैंने कहा ना, थोड़ा सा जबान पे जो है सुकूत इख्तियार करें, फिर मैं बोल रहा हूँ। हेलो, बोलिए, आप बोलिए। हाँ, मुझसे जो सवाल किए मैं आपसे, ये तो मुआज़ इब्न जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को तब इजाजत थी कि वो कयास कर सकते हैं जबकि कुरान और हदीस से कोई मसला हल ना हो, कोई फैसला क्या नाम है सामने फैसला न हो पाए, तो आपको क्या है कि आप जो है राय कर सकते हैं अपनी राय से, और जो है कयास कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बताइए कि अहनाफ जो है कुरान और हदीस के अलावा, जो कुरान और हदीस से जो मामलात हल हैं, तो क्या उसके कुरान और हदीस, इमाम अबू हनीफा, इमाम आजम अबू हनीफा ने कोई ऐसी बात जो कुरान और हदीस के खिलाफ बात की हो, या उससे हट करके कोई अपनी बात मनवाई हो जिसको आज अहनाफ मानते हैं? तो आप एक दलील दे दीजिए। चलिए ठीक है, एक अर्ज करूं मैं अब। हाँ बोलिए। आप
امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مقلد ہیں؟ میں ہوں الحمدللہ. ٹھیک ہے نا، الحمدللہ. چلیے ٹھیک ہے. ہاں آپ انہی کے اجتہادات پر رجوع کرتے ہیں نا، تقلید کرتے ہیں ہاں نا؟ ہاں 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 ٹھیک ہے. ہاں. دوسرے کی اجتہاد آپ کے لیے حجت ہے باحثیت مقلد؟ نہ نہیں ہے نا. نہ. اب جتنا بھی مسائل فروعیہ میں آپ مقلد ہیں یا مسائل منصوصہ میں؟ مسائل فروعیہ میں. مسائل فروعیہ میں. ہوں. اب مسائل منصوصہ کے اوپر میں نہیں جاؤں گا، ہوں. کیونکہ آپ کے گھر میں ہی یہ دکھا سکتا ہوں جو صاحبین ہیں ان کے، قاضی یوسف، امام محمد رحمۃ اللہ علیہ، ہوں. مسائل منصوصہ لے کے مسائل فروعیہ تک اختلاف دکھا دوں گا. میں اشارتاً بات کر رہا ہوں، آپ جو ہے موضوع سے نہ ہٹیں. اب آپ کا یہ کہنا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا میں مقلد ہوں، ہاں اور کوئی ایک مسئلہ آپ دکھا دیں ہاں. کہ جو قرآن و حدیث کے مطابق ان کا فیصلہ نہ رہا ہو، قرآن و حدیث کے خلاف ہو. وہی بات ایک ہی ہوئی نا. ہاں ہاں. تو میں کہہ رہا ہوں اصل میں اب دیکھیے یہ جو آپ سنیے اب نہیں ایک چیز اور میں آپ کو درمیان میں بول دوں. جو آپ مسائل منصوصہ اور مسائل فروعیہ کہہ رہے ہیں تو اس کو اور واضح کر دیجئے تاکہ جو سامعین ہیں ان کو سمجھ میں یہ بات آئے. ہم عقیدے کا مسئلہ جو ہے اس میں آپ مقلد نہیں ہیں. میں عقیدے کے مسئلے میں مقلد نہیں ہوں. میں کیا نام ہے وہ فروعی مسائل میں. اب آگے بولیے. بس ٹھیک ہے نا. ہاں. تو منصوص مسائل، اچھا اس میں ایک شرط ہے، وہ منصوص مسائل جو متعارضہ نہ ہو. ٹھیک ہے نا. ہاں ٹھیک ہے. خیر وہ ایک الگ بات ہے، وہ دوسری بات آپ ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اب مجھے بتا دیں کہ آپ نے جب یہ اتفاق کر لی کہ آپ دوسرے جو ہے امام کی تقلید نہیں کریں گے، نہیں آپ ایک ہی امام کی تقلید مقلد ہیں، جی وہ بھی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے، جی اور مسائل فروعیہ میں ہی ان کے مقلد ہیں، جی. دوسرے کی گنجائش نہیں ہے. آپ کہہ چکے ہیں یہ. ہاں اب مجھے بتا دیں اس دور میں ہاں. جو آپ انجیکشن لگواتے ہیں، انجیکشن لگواتے ہیں نا، انجیکشن کی آپ ذرا واضح دلیل، یہ مسائل فروعیہ ہی ہے نا. اچھا اچھا. فروعی مسائل ہے نا. ذرا چلیے تو الزامن ہاں رک جائیے. الزامن ایک جواب میں آپ سے ایک سوال کر لیتا ہوں. جیسا کہ آپ نے یہ بلا وجہ کا سوال تھوپا تو ایک بلا وجہ کا سوال میرا بھی لے لیجیے آپ اپنے ذہن میں. سوال کریں گے حضرت. ارے تو بھائی بلا وجہ سوال آپ کریں گے نہیں تو سوال بھائی سوال پہ سوال نہیں ہوتا کر لیں. آپ یہ ماننے کی دلیل نہیں ہے میرے تو ٹھیک ہے. میں بھی ایک سوال کر لیتا ہوں, اس کی دلیل آپ دے دیجئے کہ یہ بتائیے کہ یہاں پہ آپ ہندوستان میں ہیں, ٹھیک ہے, میں بھی ہندوستان میں مقلد نہیں ہوں نا, آپ مقلد, میں ٹھیک ہے اسی لیے تو میں سوال کر رہا ہوں. میں مقلد ہوں تو آپ نے سوال کیا ہے, ٹھیک ہے, اور آپ غیر مقلد ہے تو میں ایک سوال کر لیتا ہوں. آپ اسی کے متعلق ایک بات بتا دیجیے. میں ہندوستان میں ہوں, آپ بھی ہندوستان میں ہیں. یہاں پہ 12 گھنٹہ دن 12 گھنٹہ رات, یا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ 14 گھنٹہ دن کیا نام ہے 10 گھنٹہ جو ہے رات ہوتی ہے, ایسا ہوتا ہے, یا کبھی 14 گھنٹے کی رات ہوتی ہے اور کبھی 10 گھنٹے کا دن ہوتا ہے مثال کے طور پہ. تو یہاں پہ تو سورج نکل جاتا ہے, سورج ڈوب جاتا ہے. ایک ایسا ملک ہے جہاں پہ 3 مہینہ سورج نکلتا ہے تو نکلتا ہی رہتا ہے, 3 مہینہ ڈوب, مثال کے طور پہ. تو وہاں کے لوگ کیسے نماز پڑھیں گے؟ ذرا سا قرآن و حدیث سے اس کا, ہاں قرآن و حدیث سے ایک دلیل دے دیجیے. امریکہ میں ایک کنٹری ہے, ہاں کہیں بھی وہ ابھی مجھے بتا دیں. ارے صاحب سنیے نا, ہاں قرآن و حدیث سے ہاں قرآن و حدیث سے جواب تو سنیں گے آپ. قرآن و حدیث سے آپ کے لیے یہ کیوں اتنی اجلت کیوں ہے آپ کو؟ مجھے یہ سمجھ میں مجھے اجلت نہیں ہے, میں مجھے اجلت نہیں ہے بھائی. میں آپ سے سوال کیا ہوں, میرا ایک سوال ہے, اس کا جواب آپ دے دیں. چلیے. الحمدللہ رب العالمین. دنیا کائنات کے اندر اہل حدیث کے پاس اگر جواب نہیں تو کوئی دے ہی نہیں سکتا. تو چلیے نا, دینا آپ. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, حدیث پڑھیے یا قرآن پڑھیے. آپ نہیں سنیے تو آپ کا تو یہ الزامی جواب ہے. آپ انجیکشن کا سوال کر سکتے ہیں. میں کیا نام ہے, سنیے نا, ارے سنیے نا آپ, ارے میں سن رہا ہوں. اب جیسے آپ بول کر کے جا رہے ہیں تو میں درمیان میں, بھائی جب آپ بول کر کے جا رہے ہیں اسی لیے درمیان میں میں نے آپ کو پیچ لگا دیا. اب آپ رکیے, میں وضاحت ابھی لوں گا, ابھی میں لوں گا, خبر لوں گا. آپ گھبرائے نہیں, میں لوں گا. آپ ذرا سا مجھے اتنا جواب دے دیجیے کہ جب آپ ایک انجیکشن کو امام اعظم ابو حنیفہ کے متعلق آپ جو ہے پیش کرتے ہیں تو میں ایک سوال آپ سے نہیں پوچھ سکتا ہوں. تو چلیے قرآن و حدیث, قرآن پڑھیے یا
हदीस पढ़िए कि वहाँ के लोग जहाँ के 6 महीना, मैंने तो 3 महीना। आप मान चुके कि आपके पास जवाब नहीं तो है, आप भी मैंने जवाब दे दिया अल्हम्दुलिल्लाह। हजरत मुआज़ इब्न जबल के हवाले से हदीस शरीफ पढ़ करके जवाब दे दिया। अब रही बात ये कि जब आपने बिला वजह एक सवाल किया तो मैंने एक एक वजह के साथ मैंने सवाल किया कि जहाँ 6 महीने सूरज न निकलता हो या 6 महीने सूरज डूबा ही रहता हो तो वहाँ के लोग नमाज 5 वक्ता कैसे पढ़ेंगे कुरान और सुन्नत से? इसका जवाब दीजिए। गैर मुकल्लिद है, तकलीद मैं दे चुका हूँ और 1000 बार दूंगा, क्यों परेशान हैं? तो दीजिए ना, पढ़िए ना, चलिए हदीस पढ़िए। आप तहम्मुल तो रखे। हाँ चलिए, कुरान पढ़िए, हदीस पढ़िए, चलिए तहम्मुल तो रखे। हाँ चलिए ना, तहम्मुल तो रखे। अरे पढ़े ना आप, चलिए मैं पढ़े, कुरान पढ़े, हदीस पढ़े। अच्छा, उस मुल्क में आप गए हैं? मैं गया हूँ कि नहीं गया हूँ, ये क्या नाम है, आप गए हैं? इससे मेरा आपने इसका सुनिए, अभी आपने इसका इकरार किया कि अमेरिका वहाँ है। अरे भाई अरे सुने तो सही आप। अरे मुसलमान, अच्छा ठीक है, एक मिनट, आपने देखिए है वहाँ, ये मतलब ये दलील है, अल्लाह ये दलील है, ये दलील है। नहीं मुसलमान, अच्छा एक भी अगर मुसलमान है, मैं पूछ रहा हूँ आप, अगर एक भी मुसलमान होगा तो वहाँ का एक मुसलमान नमाज पढ़ेगा कि नहीं? तो हो, नमाज वही होगी ना जहाँ मुसलमान होगा। अरे एक ही मुसलमान हो तो वो नमाज पढ़ेगा कि नहीं पढ़ेगा वहाँ? एक बात बताइए। वही तो मैं पूछ रहा हूँ, वहाँ पर अहले हदीस बरेलवी या कोई है वहाँ पर? कोई वहाँ जनाबे मन, आप ये जो बात कर रहे हैं ये दलील है, ये जवाब है। नहीं, नमाज कहाँ होगी? मैं एक ही वही नमाज पढ़ेगा। अरे हाँ ठीक है, तो क्या ठीक है, एक भी मुसलमान नहीं है? इसका जवाब है आपके पास? अरे भाई वो जहाँ पे अमेरिका के जो इलाके में, इसका आपने इकरार किया कि जब देखिए आप सुनिए ताहिर साहब, अभी इसका आपने इकरार किया, अभी इसका आपने इकरार किया, सुनिए अभी इसका आपने इकरार किया कि 6 महीने, मैं 3 महीना बोला था चूंकि मुझे इल्म में नहीं था, आपने 3 महीना बढ़ा करके 6 महीने किया। दूसरी बात, अमेरिका के इलाके में ये मुल्क है, सुनिए अमेरिका के इर्द गिर्द में ये मुल्क है। अब दूसरी बात जो मैंने, तो आपने कहा कि वहाँ मुसलमान है, तो ये दलील है, आप ये जवाब है आपका ना। मैं कहता हूँ कि अगर वहाँ एक ही मुसलमान होगा तो वो कैसे नमाज पढ़ेगा? ये जवाब दीजिए। कैसे नमाज पढ़ेगा? हाँ कैसे नमाज? कुरान हदीस में उसकी वजाहत मौजूद है। हाँ पढ़िए वजाहत। तो कयास करेगा वहाँ पर? अरे पढ़िए ना जी, नहीं नमाज कुरान पढ़िए, हदीस पढ़िए, कुरान पढ़िए, हदीस पढ़िए। मैं आपसे जवाब, आपने जैसे इंजेक्शन के मुतालिक एक सवाल मेरे सामने पेशा है, आप पहले मान ले, मैं जवाब दे रहा हूं, पहले मान ले कि इंजेक्शन वाला जवाब अल्हम्दुलिल्लाह आपने बेजा सवाल किया है। मैं एक बजा सवाल आपके सामने मैंने किया है, आपने एक बेजा सवाल किया, मैंने एक बजा सवाल आपके सामने कर दिया, तो अब मुझको आप जबरदस्ती मनवा रहे। आप जबरदस्ती कोई चीज नहीं मनवा सकते। हाँ अब इसका जवाब दीजिए, इसका जवाब दीजिए। तो जबरदस्ती आप कर रहे हैं, अरे इसका जवाब दीजिए ना, वहाँ के लोग कैसे नमाज पढ़ेंगे? या अगर एक ही मुसलमान हो तो वहाँ का एक मुसलमान नमाज कैसे पढ़ेगा? जवाब दीजिए। जवाब भी आप ही से दिलवाऊंगा, आप परेशान ना हो। तो चलिए ना, हमसे मत दिलवा, हमसे आप मत दिलवा, आप हदीस पढ़ दीजिए। इकरार कर लेंगे, आप इकरार कर लेंगे कि आप हदीस पढ़िए, कुरान पढ़िए। मुझे पहले बता दें, ये इंजेक्शन वाला बेजा सवाल है एकदम। तो आप ये बताइए कि जो मैंने सवाल किया है वो ठीक है। अगर आप बताएं, पहले जवाब नहीं दिया। एक मिनट, अगर आपका इंजेक्शन वाला बेजा सवाल नहीं है, मैं आपके हिसाब से, तो जो मैंने सवाल किया, सवाल है, मैंने क्या किया? मैंने जो सवाल पूछा वो बेजा था या बजा था? नहीं, वो भी बेजा नहीं। पहले कौन सवाल किया? मैं जवाब दिए। तो मैंने क्या कहा था कि आप जिस तरीके से सवाल कर रहे हैं, नहीं सवाल के बस सवाल नहीं, ये तो मुकल्लिद की खसलत है। मतलब ये है कि आपके पास जो है, आपके पास न तो कुरान से, आपने कहा कि कुरान और हदीस में इसकी वजाहत मौजूद है, इसका मतलब आपके पास जवाब नहीं है। आपने बेजा सवाल किया, मैंने एक बजा सवाल किया। आप मुझसे जबरदस्ती ये कहना चाहते हैं कि कुरान और हदीस से जवाब है, तो दीजिए ना, पढ़िए ना भाई। इज्तिहाद का मुनकिर नहीं हूँ, उसका जवाब है। पढ़िए ना, आप इज्तिहाद से भी मसाइल फुरुइया जिसके मुकल्लिद हैं नहीं साबित कर सकते। अरे भाई इजमा, भाई आपने जो क्या नाम है, आप मेरा जो सवाल है, अरे भाई आपने इंजेक्शन के मुतालिक आपने सवाल किया, तो ठीक है, इंजेक्शन के मुतालिक सवाल किया, तो भाई आप अदिल्ले अरबा के मानने वाले हैं, तो क्या इजमाए उम्मत है ना भाई, उलमा है ना भाई, क्या नाम है, नहीं है ना इस मसले में? तकलीफ तो नहीं है ना भाई, इजमा है ना, इजमा भी तो इस्लाम, क्या नाम, इस्लाम कैसे इजमा हो? किसके इज्तिहाद पर इजमा हुआ?
अरे भाई अब लीजिए, अब यहाँ पे जो आप जिसको इज्तिहाद पर इजमा हुआ, मैं पूछ तो रहा हूँ। आप इतना बताइए ना, सिर्फ मेरा एक सवाल, मेरा एक सवाल है, सुनिए क्या सवाल कर रहे हैं आप हजरत? तकलीद की न शरई हैसियत बता पा रहे हैं आप। अरे मैं सब कुछ वाज़ेह कर दिया। मुआज़ इब्न जबल, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मुआज़ इब्न जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से शुरू किया, इस हदीस को मैंने पेश किया तो आपने वहां पे एक बेजा सवाल किया कि एक दलील आप ले आकर के दिखाइए कि मुआज़ इब्न जबल ने अपनी राय से कोई मसला हल किया हो, जबकि हुजूर की सरी हदीस मौजूद है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत मुआज़ इब्न जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि मैं फैसला जो है कुरान से करूंगा, उसके अलावा अगर उसमें ना हो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से करूंगा, अगर उसमें ना हो तो मैं अपनी राय से करूंगा। तो हुजूर ने उनके सीने को थपथपाया और उसके बाद उनको जो है शाबाशी देकर के भेज दिया। इस चीज को आपने माना है। अब उसके बाद इसका यहाँ से मैंने अपना जवाब लिया। दूसरी बात ये सुनिए, दूसरी बात ये कि जब मैंने पूछा, सुनिए, जब मैंने पूछा कि तकलीफ के मुताल्लिक आप जो है अनाप को लेकर के क्या नाराजगी है, तो आपने जो है एक इंजेक्शन का सवाल रखा। मैंने इंजेक्शन के मुताल्लिक जब आपसे एक सवाल रखा कि ये बताइए कि इसी दुनिया में एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे 6 महीना सूरज निकलता नहीं है और 6 महीना डूबता नहीं है, तो वहाँ के लोग नमाज कैसे पढ़ेंगे? तो आपने एक सवाल किया मुझसे कि क्या वहाँ पे मुसलमान है, ये आपका जवाब बन पाया। ये गैर मुकल्लिदों का जवाब है कि वहाँ पे मुसलमान है। अरे वहाँ पे एक भी मुसलमान हो तो वो अपनी नमाज कैसे पढ़ेगा? और अगर मुसलमान नहीं है तो इसकी दलील क्या है कि उन मुल्क में या उन जगहों पे मुसलमान नहीं है? इसका जो इसकी दलील क्या? आपके पास इसकी भी दलील मौजूद नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपनी तकलीद साबित कर दी है। अब आपको यह है कि भाई आप जो है अल्लाह और रसूल के फैसले को न मानेंगे तो आप मत मानिए, आप मानने के लिए पैदा ही कब हुए? मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु जाकर के एक मसलक कायम कर लिए थे राय पर। जाओ यार, आपके पास जवाब नहीं है, रखो फोन।